औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अहले बैत की दूसरी किस्त में खुशामदीद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा है, जो हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से छोटी हैं। आपकी वालिदा मोहतरमा भी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा है। हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के 3 बरस बाद यानी 33 क़ब्ल नबूवत में पैदा हुई। सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में परवरिश पाई, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान फरमाया तो उस वक्त सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की उम्र 7 साल थी, और आपने भी अपनी वालिदा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ इस्लाम कबूल करने की सआदत हासिल फरमाई। नबूवत मिलने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह अपने चचा अबू लहब के बेटे अतबा से किया था और रुखसती होना बाकी थी। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत के अजीम मनसब पर फायज हुए तो अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत नहीं की और कुफ्र और शिरक में पड़ा रहा। तो अल्लाह पाक ने वही का नज़ूल करके अबू लहब और इसकी बीवी की मजम्मत फरमाई। तो अबू लहब ने अपने दोनों बेटे अतबा और अतीबा को बुलाकर कहा कि अगर तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक देकर इनसे अलहदगी अख्तियार नहीं की तो तुम्हारा मेरे साथ उठना बैठना हराम है। दोनों बेटों ने बाप के हुक्म की तामील की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को तलाक दे दी। ये कुदरत का फैसला था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक साहबजादियाँ नापाक अतबा और अतीबा की घरवालियाँ ना बने। फिर अल्लाह पाक ने सैयदा उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को दमाद रसूल होने का शर्फ अता फरमाया। चनाचा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मेरी तरफ वही भेजी कि मैं रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ कर दूँ। चनाचा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ मक्का में कर दिया और साथ ही रुखसती भी कर दी। मक्का में इस्लाम की कबूलियत और तरक्की ने कुरैश मक्का की नींदें हराम कर दी, तो इन्होंने मुसलमानों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया। जब कुफार का जुल्म सितम हद से बढ़ गया तो नबूवत के 5वें साल हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने मक्का से हबशा की तरफ हिजरत की। ये काफिला अल्लाह की राह में हिजरत करने वाला पहला काफिला था। जब उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी के साथ हबशा की तरफ हिजरत फरमाई तो इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जोड़ा खूबसूरत है। हिजरत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का कुछ हाल मालूम न हुआ। फिर इसी दौरान कुरैश की एक औरत हबशा से मक्का आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे हिजरत करने वालों के बारे में पूछा तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खैरियत की इत्तला दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह इनका मुसाहिब और साथी हो, और साथ ही इरशाद फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बाद उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उन लोगों में से हैं जिन्होंने अपने अहलो अयाल के साथ हिजरत की। हिजरत के कुछ अरसे बाद आप दोनों दोबारा मक्का आए तो उस वक्त मक्का की ज़मीन पर पहले से ज़्यादा जुल्म फैला हुआ था। चनाचा आप दोनों ने दोबारा मक्का से हबशा की तरफ हिजरत कर ली। लेकिन दूसरी हिजरत के बाद उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हबशा में ज़्यादा अरसा मकीम नहीं रहे। जब इनको पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की तरफ हिजरत फरमाने वाले हैं तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कुछ सहाबा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मक्का आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर मदीने तशरीफ़ ले गए, जहाँ हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का पहला राब्ता हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के भाई उवैस बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कायम हुआ, और उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इन्हीं के घर क़याम फरमाया। अल्लाह पाक ने सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को बेइंतहा हुस्न व जमाल से नवाजा था। रिवायात में आता है कि हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा निहायत हुस्न व जमाल की हामिल थीं। मक्का की ख़वातीन सैयदा रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा पर रश्क करती थीं और इनके हुस्न व जमाल की तारीफ़ में ये अशार पढ़ा करती थीं। इंसान ने हुस्न व जमाल में जो बेमिसाल जोड़ा देखा है वो सैयदा रुकैया और उनके शौहर उस्मान है। सीरत हलबिया में आता है कि अगर आप ज़मीन वालों में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न की झलक देखना चाहें तो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को देखिए। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं
کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گوشت کی پلیٹ دے کر بھیجا کہ ان کو دے آؤ۔ جب میں ان کے گھر پہنچا تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان سے خوبصورت جوڑا نہیں دیکھا۔ میں کبھی رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھتا اور کبھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف۔ پھر میں جب دیر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اتنی دیر کیوں لگائی؟ تو میں نے وجہ بتلائی کہ ان کے حسن و جمال کی وجہ سے دیر ہوئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم نے ان سے زیادہ حسین و جمیل جوڑا دیکھا ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ان سے زیادہ خوبصورت جوڑا نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اوقات حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے جایا کرتے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے تو اس وقت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو دھو رہی تھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خدمت کو دیکھ کر ارشاد فرمایا، اے بیٹی، اپنے خاوند عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اچھا سلوک رکھا کریں اور محبت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے اصحاب میں سے اخلاق میں میرے ساتھ مشابہ ہیں۔ 2 ہجری غزوہ بدر کا سال تھا۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خسرہ کے دانے نکلے اور سخت تکلیف ہوئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں بدر کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور 313 صحابی رضی اللہ عنہم اسلام کے پہلے غزوہ میں شرکت کے لیے روانہ ہونے لگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہیں، آپ ان کی تیمارداری کے لیے مدینے میں ہی ٹھہریں۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مدینے میں رکنے کا حکم فرمایا۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی خواہش تھی کہ میں ان اول مجاہدین اسلام کے ساتھ غزوہ بدر میں شمولیت حاصل کروں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی خواہش کے جواب میں فرمایا کہ آپ کے لیے بدر میں شرکت کرنے والوں کے برابر اجر ہے اور مال غنیمت میں بھی ان کے برابر حصہ ہے۔ پھر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیمارداری کے لیے رکے اور بدر میں شرکت نہیں کی۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکائے بدر کے اعزاز اور غنائم میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برابر کا حصہ دیا۔ گویا سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت کا درجہ جہاد کے برابر قرار دیا۔ 2 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر میں شریک تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدم موجودگی میں سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ کے حکم سے انتقال ہو گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غزوہ بدر سے واپسی کا انتظار کیے بغیر رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کر دینا چاہیے، کیونکہ اسلامی شریعت میں میت کی تدفین میں جلدی کا حکم دیا ہے۔ جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کر رہے تھے تو ایک دم صدائے تکبیر سنائی دی۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، یہ صدائے تکبیر کیسی ہے؟ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھنے کے لیے آگے بڑھے تو دیکھتے ہیں کہ ان کے والد حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے ہیں۔ انہوں نے آ کر غزوہ بدر کی فتح کا اعلان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی پر فتح بدر کی خوشی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی لگتے جگر کی وفات کا صدمہ بھی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کی وجہ سے سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے میں اور کفن دفن میں شریک نہ ہو سکے تو واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پر تشریف لے گئے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بارگاہ نبوی میں حاضر ہوئیں اور قبر کے پاس بیٹھ کر اپنی پیاری بہن کے غم میں رونے لگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت سے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو پوچھے اور انہیں صبر کی تلقین فرمائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرمائی کہ رقیہ کی کمزوری مجھے معلوم ہے، میں نے اللہ سے سوال کیا ہے کہ وہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کی گرفت سے پناہ دے، تو اللہ پاک نے سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاف فرما دیا۔ تو دوستو، یہ ویڈیو یہیں ختم ہوتی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اہل بیت کی اگلی قسط میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔